दोस्तों हमारे चैनल पाक व्यूज़ टीवी को सब्सक्राइब फरमाएं, शेयर फरमाएं और लाइक फरमाएं। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। पाक व्यूज़ टीवी मोहम्मद मंशा, अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं जनाब। इस प्रोग्राम में हम दो जो वाक़यात हैं उन पर तबसरा करना चाहेंगे। एक वाक़या तो ये है कि फिरदौस आशिक अवान जो वज़ीर-ए-आज़म की मुआविन ख़ुसूसी इत्तलात व नशरियात के हवाले से हैं। देखें, वैसे तो क्योंकि हम बहरहाल दीन इस्लाम के पैरोकार हैं, उस सेट के भी देखें तो सारी दुनिया में जब कोई किसी की मदद करता है, वो अगर अपनी जेब से भी करता है तो फिर भी बेस्ट यही बात समझी जाती है कि उसकी पब्लिसिटी न करे, उसको रिडिक्यूल ना करे, तो उसकी तज़हीक ना करे। यानी एक्सप्रेसली तज़हीक तो दूर की बात है, सिंपली उसको एक अश्तारबाजी का ज़रिया बनाना और उसकी तस्वीर को डिस्प्ले करना, ये भी काबिल मज़म्मत और काबिल गिरफ्त समझा जाता है। जबकि हमारे हवाले से देखें, पाकिस्तान जो इस्लाम के नाम पर बना है और हमें ये दावा भी है कि हम मुसलमान हैं, हमें तो ये हुक्म दिया गया है कि एक हाथ जब दे तो दूसरे को भी ख़बर ना हो। मतलब उसका ये है कि बाइज़्ज़त अंदाज से अगर मदद आप करना चाहें लोगों की तो बाइज़्ज़त अंदाज से करें, इसलिए कि अल्लाह ताला ने ये जो सदक़ात, खैरात, ज़कात वग़ैरह का निज़ाम इस शरीयत इस्लामिया में इनकॉर्पोरेट किया है अल्लाह और रसूल ने, उसका यानी जो अंडरलाइंग आइडिया है वो ये नहीं है कि कोई जो मुनअम है, जो साहिब इस्तिताअत है, वो किसी पर कोई करम कर रहा है, कोई मेहरबानी नहीं कर रहा, बल्कि अल्लाह और रसूल की तालीमात ये हैं कि गोया उसे जो दौलत दी गई है, जो रिज़्क दिया गया है, उसमें उनका हिस्सा है। यानी जिस तरह किसी का शेर है तो उसका शेर उसे दें तो आप उस पर कोई एहसान नहीं करते। तो इसी तरह अपनी जेब से भी कोई जब कोई देता है किसी को, तो वो जिसको देता है हकीकतन दीनी नुक्ता नज़र से उस पर एहसान नहीं करता, बल्कि वो अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म की ताबेदारी और फर्माबरदारी करता है। और ज़ाहिर है अल्लाह ताला हर चीज़ का मालिक व खालिक है, तो गोया मालिक जो है उसने एक काम ज़िम्मे लगाया है कि ये तुम्हारा है, ये साथ वालों का है, तो ये उन तक पहुंचा दो। तो उसमें ज़ाहिर ख़यानत करने पर इस दुनिया में भी रुसवाई होगी और आखिरत में तो होगी ही होगी। तो ये यानी अगर आप उन पैरामीटर्स के अंदर रह कर ये करते हैं तो आपके लिए निजात उखरवी का बायस है, इस दुनिया में भी इज़्ज़त का बायस है और मुआशरे के इस्तेहकाम का बायस है इन जनरल। इसलिए ये जो ज़कात और खैरात और सदक़ात हैं, इनको ये गोया कहा गया है कि ये तुम्हारा तहफ़्फ़ुज़ हैं। उसमें यानी अगर मुआशरे में आप यही समझ लें कि 200 सपोज़ अफराद हैं या फैमिलीज़ हैं, उनमें से 2, 4, 10 जो हैं वो खुशहाल हैं, बाकी बहुत कंगाल हैं। तो एक दिन आएगा कि वो इतने महरूम हो जाएंगे कि मुमकिन है कि वो उनमें रिजेंटमेंट, गुस्सा और महरूमी का एहसास जमा होता रहे और एक दिन फट जाए और फिर वो जो खुशहाल थे वो भी उस सैलाब में बह जाएं। तो वो फिर गेहूं के साथ वो कहते हैं ना घुन, वो भी पिस जाएगा। लिहाजा जब किसी हाजतमंद की, किसी गरीब की जब कोई भी मदद करता है तो इसके यानी इसमें बड़ी हिकमत पोशीदा है कि ये कहा गया कि पहले अपने रिश्तेदारों, अक़रबा में ढूंढें जो हकदार है, फिर यानी पड़ोसियों में ढूंढें, फिर उससे वाइडर सर्कल में ढूंढें, अपने महल्ले गांव में और ऑनवर्ड। मतलब उसका ये है कि एक तो अल्लाह और रसूल की खुशनुदी है मतलब, दूसरा ये है कि इस दुनिया में अगर आपका जो ही यानी वो सर्कल जो आपसे स्टार्ट होता है आउटवर्ड, वो उसकी हर लेयर अगर मुतमईन होगी तो आप ज़्यादा महफूज रहेंगे, और उसका इत्मीनान जितनी क्लोजेस्ट लेयर है आपसे वहाँ से शुरू होगा तो आपके तहफ़्फ़ुज़ की गारंटी है। अगर आप दरमियान में एक यानी बहुत सारा इलाका छोड़ के दूर कहीं की किसी की मदद करेंगे तो ज़ाहिर है उसका एक हद तक सवाब तो होगा,
لیکن اس کی پوری برکات نہیں ملیں گی. اس لیے اللہ اور رسول نے یہ جو نظام مرتب کیا ہے اس میں بے پناہ یعنی حکمتیں ہیں اور سراسر ہمارے فائدے کے لیے ہے، اس دنیا میں بھی آخرت میں بھی. یہ تو بات ہوگی ایک طرف. اب دیکھیں فردوس عاشق اعوان جو وزیر اعظم کی معاون خصوصی ہیں یا گویا ایک وفاقی وزیر یا اسٹیٹ منسٹر کا درجہ بھی رکھتی ہیں، اپنی جیب سے دے بھی کچھ نہیں رہی. امیجن کریں کہ اپنی جیب سے کچھ نہیں دے رہی، 1 روپیہ بھی نہیں دے رہی. یہ جو احساس پروگرام ہے بنیادی طور پر نام بدلا گیا ہے، وہی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام جو پہلی حکومتوں کے دور سے جاری ہے. اس میں اس وقت یہ صورتحال ہے کہ 3,000 پر منتھ جن کا نام انرول کیا گیا ان کو ملتے ہیں، اور ظاہر ہے عملی طور پر آپ کو پتہ ہے خاصا خواری کے بعد بہت ساری صورتوں میں ملتے ہیں. تو انہی 3,000 کو سمجھ لیں کہ 4 مہینوں کے لیے وہی 12,000 بنایا گیا ہے. تو یعنی امپریشن میڈیا میں اس طرح دیا جاتا ہے کہ 12,000 گویا پر ہیڈ پر منتھ مل رہا ہے، فی کس اور فی مہینہ مل رہا ہے. حالانکہ یہ بات نہیں ہے، فی فیملی مل رہا ہے اور اتنے مہینوں کا اکٹھا مل رہا ہے. تو مطلب یہ ہے کہ ظاہر اس فگرز میں تھوڑی بہت کمی بیشی ہو سکتی ہے، زبانی کلامی میں بات کر رہا ہوں. آئیڈیا یہی ہے کہ وہی پروگرام ہے جس کا نام بدلا گیا ہے اور چند مہینوں کے پیسے اکٹھے دیے جا رہے ہیں. حالانکہ پہلے اس سے بہتر اس کا ڈسٹریبیوشن کا نظام ہے. موسٹ پروبیبلی زیادہ تر لوگوں کے اکاؤنٹس ہیں، ان کے اکاؤنٹس میں شفٹ ہو جاتی ہیں منی اور انہیں مل جاتی ہے، یعنی اس تذلیل سے بچ جاتے ہیں. یہ برائے نام سی چھوٹی سی مدد ہے، لیکن بہت سارے غریب لوگ جو ہیں ان کے لیے چھوٹی مدد بھی بڑی اہم ہے. تو بہرحال ایک خاتون غریب عورت کو سامنے کھڑا کر کے میڈیا کی چکا چوند کے سامنے وہ بدبخت کردار جس کا نام عاشق بی بی ہے، اور بدقسمتی سے اس ملک پر جو مسلط لوگ ہیں انہی کی وہ چیز ہے. تو اس نے اس خاتون کو 12,000 روپیہ سکہ رائج الوقت پاکستانی ہیں جی، وہ اسٹیٹ ایکسچیکر سے انہیں دیا اور 7 پھبتیاں کسیں اور ان کو پبلکلی ذلیل کیا. حالانکہ وہی خاتون جس کا نام عاشق بی بی ہے اس پر 1000 پھبتیاں کسی جا سکتی ہیں، وہ کوئی اتنی بڑی چیز نہیں ہے. لیکن ظاہر ہے اخلاقیات کا تقاضا ہے کہ ایسا نہ کیا جائے. بہرحال یہ ان کا عمل بڑا قابل مذمت ہے اور یہ سمپٹومیٹک ہے، یہ ایک گویا انڈیکس ہے ہمارے اسٹیٹ کے نظام کا کہ کس طرح پبلسائز کرتے ہیں، اپنی جیب سے کچھ دیتے بھی نہیں ہیں اور لوگوں کو ذلیل کرتے ہیں. حالانکہ اسٹیٹ ایکسچیکر سے یعنی عاشق بی بی کو خود پیسے جو ملتے ہیں، بندہ پوچھے تو کیڑا تیر ماریا اس ملک واسطے، سوائے یہ کہ کسی خاص شخص کے لیے یعنی آج کسی کے لیے کل کسی کے لیے قوالی تم کرتی ہو. تو بہرحال عوام کو تذلیل کرنا، اس کی عوام کو ذلیل کرنا یہ کسی طرح بھی ٹھیک نہیں ہے، قابل مذمت ہے. اور ہم ان سارے حضرات سے جو ہیومن رائٹس رکھتے ہیں کا نام بھی لیتے ہیں اور جو وہ کئی این جی اوز کسی خاص قسم کے ایجنڈے کو پروموٹ کرنے کے لیے تو چھوٹا سا انسیڈنٹ ہو تو اس کو بھی بڑا کر کے پیش کرتی ہیں اور شور اٹھاتی ہیں. تو کیا یہ کسی خاتون کی عزت نہیں ہے کہ اس کو اس بھرے بازار میں، یعنی کسی کے ہاں اولاد ہونا کیا کوئی برائی ہے؟ دنیا کا کون سا ملک ہے جہاں پر اس کو برائی سمجھا جاتا ہے؟ دنیا کا کون سا نظام ہے، کون سا اخلاق ہے، کون سا مذہب ہے؟ کسی کی اولاد ہونا اللہ تعالیٰ کی فضل و کرم اور رحمت ہے. لہذا اس پر تو گویا جو سینسیبل لوگ ہیں اس میں عزت میں اضافہ ہوتا ہے، نہ کہ ان کی تذلیل ہوتی ہے. لیکن دیکھ لیں کہ تھا جو ناخوب بتدریج وہی خوب ہوا کہ غلامی میں بدل جاتا ہے قوموں کا ضمیر. تو اس کے ساتھ ہی آپ سے یہ درخواست کہ اگر آپ کو پروگرام پسند ہو تو سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور لائک کریں.